आपको एक नई वीडियो में वेलकम करते हैं। तो व्यूवर्स, आजकल ये बड़ी बहस चल रही है कि जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाना कैसा है। कोई कहता है मनाएं, कोई कहता है ना मनाएं, कोई फतवा लगाता है ये हराम है, कोई कहता है ये बिदअत है, तो कोई कहता है ये बिल्कुल जायज़ है, कोई इसे सवाब का काम समझता है। तो आज हम इस थोड़े से टाइम के अंदर इस बात का जायज़ा लेंगे कि आया ये काम करना, जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाना, ये सही है या नहीं, जायज़ है या नहीं। तो इसे हम एक अदल की निगाह से देखेंगे। हमें उन लोगों से कोई गर्ज नहीं है कि जो इसकी मुखालफत करते हैं, उन लोगों से भी कोई गर्ज नहीं है कि जो इसकी मुआफ़क़त करते हैं। हम एक अदल की निगाह से देखेंगे, एक जायज़ा आपके सामने पेश करेंगे। तो सबसे पहले ये बात देखें कि जश्न ईद मिलादुन्नबी, ये नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहा जाता है। तो वो किस दिन मनाते हैं? 12 रबीउल अव्वल को। 12 रबीउल अव्वल को पहली तो बात यह है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो विलादत है वो 12 रबीउल अव्वल को वजाहत ही नहीं है, इसके ऊपर इत्तिफाक ही नहीं है, इसमें बड़ा इख्तलाफ है। तो अल्लाह ताला ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत को उम्मत से मख्फी रखा है कि किस दिन हुई है, क्योंकि अल्लाह जानता था कि जिस तरह पहले नबियों की वलादत के मौके पर उन्होंने उसको ईद बना लिया या उसको सेलिब्रेट करते हैं, तो अल्लाह ताला ने इस उम्मत से इस दिन को ही मख्फी किया है। और दूसरी बात, अगर ये मान लें कि 12 रबीउल अव्वल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वलादत का दिन है, बर्थडे है, तो आया इस दिन क्या करना चाहिए? क्योंकि इस दिन को हम मंसूब करते हैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये हजूर पाक सल्लम के वलादत का दिन है, आपके मिलाद का दिन है, तो इसलिए हम जश्न भी मनाते हैं, इस पे हम ईद भी करते हैं। तो इस हवाले से हम ये देखें कि हम जिस ज़ात के नाम पर ये दिन मना रहे हैं उनके तो हम एज़ ए नबी, आपको हम एज़ ए नबी फ़ॉलो करते हैं, और हजूर पाक सल्लम की ज़िंदगी को फ़ॉलो करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। तो आप देखते हैं कि हजूर पाक सल्लम ने क्या किया है। तो सही मुस्लिम की रिवायत है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार का रोज़ा रखते थे। तो आपने ये बात बताई कि मैं सोमवार का रोज़ा इसलिए रखता हूँ कि इस दिन मेरी वलादत हुई है, मैं पैदा किया गया हूँ, तो इसलिए इस दिन मैं रोज़ा रखता हूँ। तो अब यहाँ ये एक चीज़ क्लियर हो गई कि हजूर पाक सल्लम ने अपनी वलादत के दिन रोज़ा रखा है। तो अब अगर हम इसको ईद कहते हैं तो भाई रोज़े वाले दिन को ईद कह सकते हैं या ईद वाले दिन रोज़ा रख सकते हैं? तो हर बंदा ये कहेगा कि भाई ईद वाले दिन तो रोज़ा होता ही नहीं है, ईद वाले दिन रोज़ा रखना मना है। तो भाइयों, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन रोज़ा रखा है। इस रोज़े रखने से पता चलता है कि ये ईद नहीं है। तो ये एक तो क्लियर हो गई बात कि इस दिन को हम ईद नहीं कह सकते। दूसरी बात यह है कि ईद वाले दिन तो बंदे ने भूखा प्यासा रहना होता है। अगर हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के पे चलते हैं और हम रोज़ा रखते हैं और सुन्नत पर अमल करते हैं, तो फिर हमें सारा दिन भूखा और प्यासा रहना पड़ेगा और बिल्कुल उसका अजर और सवाब होगा अल्लाह के यहाँ। लेकिन हमें ये मौलवी हजरात जो कि इसके कायल हैं, वो इस दिन रोज़ा बताते नहीं हैं कि रोज़ा रखो। रोज़े का आपको नहीं कहेंगे, क्योंकि उस दिन खाने पीने की चीज़ें नहीं मिलेंगी। खाने पीने की चीज़ें इस सूरत में मिल सकती हैं कि उम्मत रोज़ा न रखे और खैरातें करे और जो है ना महफ़िलें करे, तो इस सूरत में उन्हें मिल सकती है, इसलिए इसको वो रोज़े की तरफ नहीं लेके जाते। हालांकि वो मानते हैं कि हजूर पाक सल्लम ने रोज़ा रखा है सोमवार वाले दिन। तो अगली बात यह है कि ईद के तो अहकामात होते हैं। अगर हम इसको ईद मानते हैं तो ईद के अपने अहकामात हैं। ईद सुबह सवेरे होती है, रात के वक्त नहीं होती।
رات کے وقت جو تہوار منائے جاتے ہیں وہ عیسائیوں کے ہوتے ہیں، یہودیوں کے ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کا تہوار جو ہے وہ صبح سویرے ہوتا ہے، اور اس میں بھی روزہ رکھا نہیں جاتا۔ اس دن کپڑے اچھے پہن کے، خوشبو لگا کے، وہاں پر عیدگاہ میں جا کے وہاں پر عید نماز پڑھی جاتی ہے، اور اس سے عید شروع ہوتی ہے۔ تو اس دن روزہ رکھنا منع ہے، کھانا پینا ہوتا ہے، خوشی منانا ہوتا ہے۔ تو خوشی سے تو کوئی منع نہیں کرتا، اس لیے عید اس دن کو ہم نہیں کہہ سکتے جس دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا ہے۔ اور اسی طرح اس کو جشن کہتے ہیں۔ تو جشن کا کنسیپٹ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کتنا ایک ہے، اس کا تصور کتنا ایک ہے، تو پوری سیرت کے اندر دنیا جانتی ہے کہ جشن کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے۔ مشن تو ہے، جشن نہیں ہے۔ یہ جشن میلوں ٹھیلوں پہ ہوتے ہیں، اسی طرح کالجوں کے اندر جشن منائے جاتے ہیں، یونیورسٹیز کے اندر جشن منائے جاتے ہیں۔ ہماری قوم جشنوں کی عادی ہے۔ تو اب دیکھیں کہ جشن منانا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہی ثابت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی جشن منایا ہی نہیں ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی کوئی نعمت ملی ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شکر ادا کیا ہے، اور یہی ایک ہمیں بات سمجھ آتی ہے کہ جب کوئی چیز ملے تو بندہ شکر ادا کرے، اور شکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی شکر سے لبریز ہے، بھری ہوئی ہے، معمور ہے۔ تو اس لیے یہ دن جشن بھی نہیں ہو سکتا، اس دن نہ یہ عید بن سکتا ہے نہ جشن ہو سکتا ہے۔ یہ دلائل ہیں، اب آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں۔ اچھا، اس کے ایک اور اب آخر میں بات کرتا ہوں نتائج پہ۔ تو اس کے نتائج کیا نکلے ہیں اس جشن منانے کے؟ آپ دیکھ لیں کہ قوم نے سنتوں کو چھوڑ دیا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو فالو نہیں کرتے۔ پھر جشن منانے سے دل کی بے راہ روی اور نظروں کی آوارگی پیدا ہوتی ہے۔ اس نتیجے میں ہماری قوم آوارہ ہو گئی ہے، اس کے نتیجے میں ہماری قوم بد عمل ہو گئی ہے، بے عمل، بے نماز۔ سارا سال نہ کسی سنت پہ عمل کریں گے، نہ نماز پڑھیں گے، نہ وہ شریعت پہ عمل کریں گے، بس سال کے بعد ایک جشن منا لیں گے، اس سے جی ہم بڑے پکے عاشق رسول ہیں۔ تو اس کے اور محبت کے اندر ہم شک نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو عطا فرمائے، لیکن یہ طریقہ نہیں ہے عشق کا۔ تو نہ اس دن کو جشن کہہ سکتے ہیں، نہ اس دن کو عید کہہ سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو بیان کیا جائے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پہ روشنی ڈالی جائے، اور روزہ رکھا جائے۔ اگر آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا اس کو کہتے ہیں جی ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، تو اتنی ہی گنجائش نکلتی ہے، باقی نہ اس کو جشن بنا سکتے ہیں، نہ اس کو عید کا نام دے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور سبسکرائب کیجئے، آگے شیئر کیجئے۔ السلام علیکم۔